सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। पाकिस्तान में आजकल एक मामला बहुत गर्म है और वो है फॉरेन फंडिंग का मामला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, हुकूमत कहती है कि उनके पास तमाम 40,000 वो डॉक्यूमेंट्स जो वो दे चुके हैं वो मौजूद हैं और वो कुल्ली तौर पर बता रहे हैं कि उनका किसी किस्म का कोई मामला नहीं। और प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं फॉरेन फंडिंग के हवाले से, जिसमें तमाम जमातें एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाती हुई नज़र आ रही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल खिताब में ये बात की थी कि वो चाहते हैं कि ये ओपन और पब्लिक किया जाए फॉरेन फंडिंग केस की समाअत के हवाले से, लेकिन आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से बड़े वाज़ेह तौर पर यह कहा गया कि ऐसा मुमकिन नहीं है केस की और मामलात की हसासियत की वजह से, और उन्होंने इस सारे अमल से माजरत भी कर ली है। लेकिन इस वक्त एक मुतालिबा है कि जल्द अज जल्द इस सारे अमल को कंप्लीट किया जाए, क्लोज किया जाए, ताकि फॉरेन फंडिंग के जो मामलात हैं, जो हकाइक हैं, वो कौम के सामने लाए जा सके। बार बार ये बात हो रही है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ अकाउंट्स और कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में फ़ारूक हबीब साहब बड़ा क्लियरली ये बता रहे हैं कि फॉरेन फंडिंग के जो मामलात हैं, अगर उसमें किसी तरह की भी कोई भी बेज़ाब्तगी है तो पाकिस्तान में जो 40,000 के करीब उन्होंने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं वहाँ ऐसी कोई चीज़ नहीं। कल भी उन्होंने एक मीडिया चैनल पर गुफ्तगू करते हुए बड़ा एक अहम पॉइंट कहा कि पाकिस्तान में अगर किसी जगह से कोई पैसा आया है तो वो पाकिस्तान में लैंड नहीं किया गया, इसलिए पाकिस्तान में भी उसका कानून का इत्तलाक नहीं होता है। ये चीज़ें स्क्रूटनी कमेटी में चलेगी। अकबर एस बाबर साहब ने स्क्रूटनी कमेटी के मामलात के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया कि वो इन तमाम तर चीज़ों को समझते हैं कि वो नहीं मान रहे हैं, बेहतर तौर पर नहीं कर रहे हैं और हुकूमती प्रेशर में। आज हम इस पर प्रोग्राम में आगाज़ करेंगे, इस पर गुफ्तगू होगी। हमारे साथ मौजूद हैं नज़ीर लगारी साहब, सीनियर सहाफ़ी, तजज़ियाकार और एडिटर इन चीफ। लगारी साहब आपको बहुत शुक्रिया। राजा यासिर हुमायूं साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सूबाई वज़ीर पंजाब से बहुत शुक्रिया राजा साहब आपके वक्त का भी। राजा साहब पहले आपसे आगाज़ कर लेते हैं। ये मामला 6 साल से लटका हुआ है, लेकिन अब अचानक बड़ी तेज़ी इसमें आ रही कि जनाब इसका फौरी फ़ैसला किया जाए। अपोजिशन को ये लगता है कि ये वो केस है तकनीकी बुनियादों पर जिसमें आपकी जमात उसका वो ख़त्म हो सकती है, आपकी हुकूमत ख़त्म हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि वो बिल्कुल साफ शफाफ हैं। अगर साफ शफाफ मामलात हैं तो सर ये 6 साल 6.5 साल का वक्त गुजर गया इस केस में, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रही है इस केस में? लेकिन ये कतन डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल नहीं किए जा रहे। असल में बात यह है कि गुज़िश्ता गवर्नमेंट इलेक्शन कमीशन भी उन्हीं की थी, उन्होंने ही लगाई थी। अगर उनको किसी किस्म की कोई चीज़ मिलती तो शायद छोड़ते ना। प्रोसीजर्स को फॉलो कराना हर पार्टी का भी हक होता है, जो आपका जो मुकदमा लड़ रहा होता है उसका हक है कि कोई ऐसा काम उसके साथ ना हो जो कानून के और प्रोसीजर्स की खिलाफ वर्जी हो। तो हम उसको सीधा करवाना चाहते थे, वो सीधा है। अगर सीधा होगा तो हमें कोई किसी किस्म की फिक्र नहीं है कि ना तो हमने किसी फॉरेन गवर्नमेंट से कभी फंडिंग ली, ना पीटीआई का इस तरह का बैकग्राउंड है। उसके बरक्स अपोजिशन की बहुत सारी पार्टीज हैं जिन पे क्वेश्चन मार्क्स उठाए जाते भी हैं और उनका जो एजेंडा है उससे नजर आता है कि वो किसकी जबान बोल रहे हैं। तो हमें मेरा ख्याल कि वो यकीन है मुझे कि किसी किस्म की फिक्र जो है वो हमारी गवर्नमेंट को इस सिलसिले में नहीं है, ना हमारी पार्टी को कोई फिक्र है, और इंशाल्लाह हम इससे सुरखरू होकर निकलेंगे। सही। लगारी साहब कल वज़ीर आज़म ने कहा कि ओपन इस सारे केस को होना चाहिए। वज़ीर आज़म ने तो बहरहाल खुल के कह दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन के अपने मामलात हैं, कुछ कानूनी तकाज़े हैं, हसासियत की बिना पर उन्होंने कहा कि ये मुमकिन नहीं है कि इसकी तहकीकात ओपन की जा सके। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये बहरहाल कि जब ये मामलात हो जाएंगे इलेक्शन कमीशन में होंगे तो फिर उसके वक्त अवामी समात का मामला हो सकता है, यानी तमाम सियासी जमातें हो सकती हैं। तो सियासी जमातों को थोड़ा सब्र करना चाहिए कि जब तमाम तर चीज़ें अब फोल्ड हो रही हैं, तहकीकाती जो कमेटी है वो स्क्रूटनी कमेटी वो कर रही है सारा अमल, तो फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन दूध और दूध पानी का पानी कर देगा। ये इतना प्रेशर इलेक्शन कमीशन पर क्यों डाला जा रहा है? एक तो मैं जिन सियासतदानों को, बल्कि नौजवान सियासतदानों को पसंद करता हूँ, यासिर साहब उनमें हैं। पढ़े लिखे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा पढ़े लिखे हैं और पोटेंशियल उनका अच्छा है और अपनी क़यादत के पार उनका भरोसा भी अच्छी बात है। लेकिन मामला ये है कि इस केस के इल्तवा के लिए पीटीआई की तरफ से 30 दरख्वास्तें दी गईं
اور اس کی سماعت روکنے کے لیے. جی. اور یہ بات سب کے علم میں ہے اور کئی بار ان کو چیلنج کیا گیا کہ الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار کو بھی سماعت کا اختیار تک نہیں ہے. الیکشن کمیشن کو اعتراضات بھی لے کر گئے. پھر یہ کہ الزام یہ ہے کہ لگ بھگ 23 ایسے اکاؤنٹس ہیں جو خفیہ رکھے گئے ہیں، وہ فارن کرنسی اکاؤنٹس ہیں جن کو ظاہر نہیں کیا گیا. یہ بہت سے معاملات ہیں جو شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں اور سوالات پیدا کرتے ہیں. ان سوالات کے پیدا ہونے سے صورتحال اور زیادہ گمبھیر ہو جاتی ہے. موجودہ حالات میں ہمیں یہ شبہات ہیں اور ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ اس کی بنیاد پر وزیر اعظم کو، میرا اپنا پرسنل موقف ہے کہ وزیر اعظم کو اس بنیاد پر ہٹایا نہیں جانا چاہیے، کیونکہ وزیر اعظم کو ہٹانے کا ایک طریقہ کار موجود ہے آئین کے اندر. یا وزیر اعظم استعفیٰ دے دے یا وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہو جائے اور پاس ہو جائے، یا خدا نہ خواستہ وزیر اعظم کا ذہنی توازن ٹھیک نہ رہے. اور ظاہر ہے میں بھی اس دنیا سے جانے والا ہوں اور کوئی اور بھی جانے والا ہے، کسی کا بھی نہیں ہے. اگر وزیر اعظم نہ ہوں، خدا نہ کرے، تو پھر ان کی جگہ پر نئے وزیر اعظم کا انتخاب ہوتا ہے. یہ صورتیں ہیں آئین کے اندر جو آئینی کی طریقہ. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آئینی طریقے سے ہٹ کر جس طریقے سے بھی وزیر اعظم کو ہٹایا جاتا رہا ہے، اگرچہ آئین میں بھی ڈال دیا گیا تھا 58(2)B، وہ بھی ٹھیک نہیں تھا. اور اس کے علاوہ جس طریقے سے ہٹایا جاتا رہا ہے میں اس کو بھی ٹھیک نہیں مانتا ہوں، چونکہ آئین یہ کہتا ہے کہ یہ طریقہ کار ہے، اس کے مطابق وزیر اعظم کو ہٹایا جائے. یہ بالکل ساری صورتحال ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں 73 سال تاریخ میں کوئی ایک وزیر اعظم تو ہو، کوئی ایک جو اپنی مدت پوری کرے. ہم ان کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں. ہم دل سے بالکل چاہتے ہیں کہ جناب یہ لوگوں کو ڈیلیور کر، نہیں ڈیلیور کیا، یہ ہم جانتے ہیں اور ہم اس کو بھگت بھی رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود وزیر اعظم کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے، اور اگر ہٹایا جاتا ہے تو معروف طریقے سے ہٹایا جائے. یہ ڈنڈا مار کے ہٹانے والی بات جو ہے اس کے میں حق میں نہیں ہوں. میں بالکل نہیں ہوں اس بات کے حق میں کہ جناب کوئی چور راستہ اختیار کیا جائے اور وزیر اعظم کو ہٹا دیا جائے. مگر پی ٹی آئی پر یہ سوالات موجود ہیں سر. لیکن فارن فنڈنگ کیس ایگزسٹ کرتا ساری ہے. بات میں فارن فنڈنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن سر ساری بات میں پاکستان کی دو بڑی سیاسی جماعتیں، پاکستان کے سیزنڈ پولیٹیشنز، وہ وزیر اعظم کو ہٹانے پہ ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں ہٹایا جائے، نہ وہ تحریک عدم اعتماد کی جانب آ رہے ہیں، نہ وہ کسی اور جانب. وہ تو سر آئینی طریقہ کار کی جانب آئی نہیں، ان کا تو کسی ایک جگہ بھی مطالبہ نہیں تھا. میرا خیال ہے تو سیاسی جماعتوں کے اپنے لوگوں کو ہی سیاسی پروسیس سے ہٹ کر وزیر اعظم کو ہٹانے کی خواہش ہے. نہیں، مجھے ان کا وکیل ہونے دیں. وہ چاہتے ہیں کہ اتنا زیادہ پریشر پڑ جائے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دینے پر مجبور ہو جائیں. استعفیٰ دینا بھی ایک آئینی طریقہ کار ہے. اس کے علاوہ وہ چیز چاہتے ہیں تو میرے خیال میں کم از کم ہم اپنی آواز تو اٹھائیں گے کہ وزیر اعظم کو ہٹانے کا یہ طریقہ کار نہیں ہے. سر وہ تو کہتے ہیں پہلے وزیر اعظم کو ہٹایا ہے اسٹیبلشمنٹ، پھر ہم ان سے گفتگو کریں گے. مریم نواز صاحبہ کون ریکارڈ یہ بات ہے؟ وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے، وہ میں نے نہیں کہا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم کو ہٹانے کے بالکل صحیح ہو گیا سر. لیکن ایک میں چیز یہ ہے کہ راجہ یاسر ہمایوں صاحب، یہ بار بار یہ بات اپوزیشن کی جانب سے کی گئی. کل اکبر ایس بابر صاحب نے اپنی میڈیا ٹاک میں بھی یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ پریشر میں ہے اسکروٹنی کمیٹی. اسکروٹنی کمیٹی میں مختلف اداروں کے افسران ہیں، جو سینئر افسران ہیں، وہ اس وقت اسکروٹنی کمیٹی میں، ان پر پریشر ہے حکومت کی جانب سے. تو سر آپ حکومت میں طاقت میں ہونے پر اب پریشر ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ کے خلاف وہ جو ثبوت ہیں، جو آپ کے خلاف جو چیزیں ہیں وہ سامنے نہ آ سکیں. کہ میرا خیال ہے یہ سوال پوچھنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ obviously میں تو یہی جواب دوں گا کہ ہرگز کوئی پریشر نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہے، نہ ہمیں ضرورت ہے. اس لیے تو خان صاحب نے کہا کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی، اس کو اوپنلی کر لیں. اس میں کون سی ایسی کوئی سیکریٹ بات ہے، اور تینوں پارٹیز کا کر لیں. جب آپ کو اپنے پہ اعتماد ہوتا ہے تو آپ پھر چھپنے کی کوشش نہیں کرتے. اگر آپ جتنے اعتراضات کر رہے ہیں، اور جو پہلے کے اعتراضات ہیں کہ گزشتہ گورنمنٹ میں آپ نے روک کے رکھا، لٹکایا، لمبا کیا، تمام باتیں ٹھیک ہوں گی، چلو سب مان لیتے ہیں. لیکن جب آخر میں بات وہ ہے کہ ہم آفر کیا کر رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب نے یہ جو بات کی ہے اس سے ان کا اعتماد بھی نظر آتا ہے. ہمیں کسی قسم کی نہ فکر ہے نہ ڈر ہے، اور اوپنلی کریں. ہمیں کیونکہ 100% پتہ ہے کہ ہمیں کسی قسم کی فورن گورنمنٹ نے فنڈنگ نہیں کی. اور یہ دو مختلف باتیں ہیں. کل بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب بڑے کلیئرلی انہوں نے ٹی وی ایک پروگرام میں سن رہا تھا
क्वांटिफाई किया कि एक फंडिंग वो कोई इंडिविजुअल करता है, कोई इंडिविजुअल अमेरिका से पैसे भेज देता है $50, $500, चाहे उसका ताल्लुक इंडिया से हो या जैसे, उसकी कोई इम्प्लीकेशन नहीं है। आपने विजडम भी तो देखनी है ना। एक फंडिंग वो होती है कि आपको किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट ने $1 मिलियन या $4 मिलियन दिए हो और वो आप किसी एजेंडे के तहत देती है। तो ये दो मुख्तलिफ बातें हैं और इन बातों को और ये बड़ी क्वांटिफाइड है लॉ में भी। और मैं अपनी बात नहीं कर रहा, पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर एक लॉयर भी बहुत सीनियर है और सीनियर मेंबर है पीपल्स पार्टी के, तो वो ये बात कर रहे थे। मैं तो उसको रिकोट कर रहा हूँ क्योंकि जाहिर है मेरा ये सब्जेक्ट तो नहीं है कि मुझे लॉ की बड़ी। बिल्कुल सही राजा साहब, अब ये देखना है कि अब इलेक्शन कमीशन में ये मामलात किस तरह से वो आगे आते हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।